शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया का बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कामयाब, बहुत ही ख़तरनाक तरीन एक नक्श लेकर आया हूँ। आप भी कहोगे यार वाकई किसी भाई ने कोई काम करके दिया, कोई काम की चीज़ बताई है। दुश्मन को जलील करना, वो दुश्मन जो आपके हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ है, आपकी ज़मीनों पे कब्जा कर लिया, प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लिया, आपके कारोबार को तबाह बर्बाद कर दिया है, आपको जॉब से निकाल दिया है, आपको बिजनेस से निकाल दिया, आपको रोड पर ले आया हो, या आपके ऊपर काले जादू सफली जादू के अमलियात करवा रहा हूं। मैं अल्लाह से डर के कह रहा हूं, जैसा वो आपके साथ कर रहा है वैसा उसके साथ होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले इन वज़ाइफ की इजाज़त के लिए कमेंट सेक्शन में आपने अपना नाम लाजमी लिख देना, ताकि मैं आपको इसकी इजाज़त दूं। और इजाज़त सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलेगी जो इस वीडियो को 10 लोगों तक शेयर करेगा। 10 लोगों तक शेयर करने से क्या फ़ायदा होगा यार? किसी मेरी मजलूम बहन, मजलूम भाई तक मेरी आवाज़ पहुंचे, जिन पर जुल्म किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है, उनकी सुनने वाला कोई नहीं है। उसका ये बिलाल भाई है, जिसका कोई नहीं, उसका बिलाल भाई। सिर्फ आपसे इतनी रिक्वेस्ट है कि काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है, इल्तजा है कि यार वीडियो को शेयर कर देना, ताकि मजलूम बहनों का, मजलूम भाइयों का फायदा हो जाए। इसके अलावा अगर आपका कोई भी मसला है, मोहब्बत का मसला है, जुदाई का मसला है, लड़ाई का मसला है, फालिज का कोई मसला है, बंदिश लगाना, बंदिश खोलना, सफ़र बंदिश लगाना, सफ़र बंदिश खोलना, कारोबारी बंदिश लगाना, कारोबारी बंदिश खोलना, दुश्मन को जलील और रुसवा करना, वो दुश्मन जो आपके हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ है, और शादी का कोई आपने अमल कराना है, निकाह का कोई आपने अमल कराना है, नाजायज रिश्ते को ख़त्म करने का कोई आपने अमल कराना है, हमजाद को ताबे करना, परी को ताबे करने का अमल आपने कोई करवाना है, ठीक है, जिन्नात को ताबे करने का कोई आपने अमल कराना है, जादू की बंदिश को ख़त्म करना, तावीज़ात निकालने का कोई आपने अमल कराना है, जिन को घर से निकालना, जिन्नात को बोतल में कैद करने का अमल आपने करवाना है, या ज़मीन से ख़जाने निकलवाने का कोई आपने अमल करवाना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास हज़ारों की तादाद में अमलियात मौजूद हैं, जिससे बहुत से लोगों को फ़ायदा हो चुका है। तो मेरे भाइयों, आपसे रिक्वेस्ट है, इल्तजा है कि वीडियो को आपने शेयर कर देना, ताकि मजलूम बहनों का, भाइयों का फ़ायदा हो जाए। तो चलते हैं अपने नक्श की तरफ। आपने या कहारो, या जब्बारो, या मुजिल्लो, आपने रोज़ाना 303 मरतबा इनको पढ़ना है, और दिल में दुश्मन का ख्याल रख करके आपने ये पढ़ना है। इंशाअल्लाह 11 से 21 दिन नहीं गुजरेंगे, इंशाअल्लाह दुश्मन जलीलो रुसवा होना शुरू हो जाएगा, तबाह बर्बाद होना शुरू हो जाएगा। ये बहुत ही खतरनाक तरीन अमल है मेरे भाइयों, और आपसे रिक्वेस्ट है, इल्तजा है कि आपने नाजायज किसी भी बंदे पे नहीं करना। नाजायज जिस पे किया और मुझे पता लग गया, उल्टा आपके, मेरे मोकलात ने बताया, उल्टा आपके ऊपर डलवाऊंगा मैं। और अगर आपने ये काम मुझसे करवाना, मैं भी आपको करके दे सकता हूँ। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है 0303 74 66 116, और दूसरा नंबर है 0312 676 2371। और पीर बिलाल शाह मेरा नाम है। फजूल टाइम वेस्ट बंदा जो भी मेरे व्हाट्सएप पे आए उसे फौरन ब्लॉक करूंगा, और साथ में बंदिश भी डालूंगा, ताकि उसे पता लगे किसी का टाइम कैसे बर्बाद होता है। और जो लोग ये बैड कमेंट कर रहे हैं, इनके ऊपर तो ऐसी खास बंदिश डालूंगा ताकि ये याद करेंगे। और आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट होती है, काइंडली वीडियो को आपने शेयर कर देना है। और एक कंपनी है alqureysstore.com, ये प्रोडक्ट वगैरह ऑनलाइन सेल करती है, ठीक है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। तो अगर आपने ऑनलाइन कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी चीज़ लेनी है, तो आप इस कंपनी से ले सकते हैं। अच्छी कंपनी है, प्रोडक्ट वगैरह सेल करती है, क्वालिटी एबल है, काफ़ी प्रोडक्ट मैंने मंगवाए हैं। तो बिलाल भाई को इजाज़त दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। सिर्फ आपसे एक ही रिक्वेस्ट होती है, काइंडली यार वीडियो को शेयर कर दिया करें। आपकी वजह से किसी मजलूम बहन, किसी मजलूम भाई का फ़ायदा हो गया यार। चलो
آپ کی بھی آخرت بن جائے گی، میری بھی بن جائے گی۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ اور میرے بھائیوں، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، التجا کرتا ہوں کہ یار میں آپ بہنوں کے لیے، آپ بھائیوں کے لیے اتنے پیارے پیارے نقش لے کر آتا ہوں، اتنے کمالات والے، اتنے طلسم، اتنے طاقتور عملیات لے کر آتا ہوں، طلسم لے کر آتا ہوں کہ یار میں تو اپنے بھائیوں کا، بہنوں کا فائدہ کر رہا ہوں، لیکن میرے بھائی، میری بہنیں میرا کوئی فائدہ نہیں کر رہی۔ اس کی کیا ریزن ہے کہ یار دیکھیں، میں اتنے اچھے اچھے عملیات بتاتا ہوں، کسی میری مظلوم بہن کا فائدہ ہو جائے، کسی میرے بھائی مظلوم کا فائدہ ہو جائے، کوئی ظلم کر رہا ہے، کوئی تشدد کر رہا ہے، کوئی اس کا حق تلفی کر رہا ہے، کوئی اس پر جو اس کے زمینوں پہ قبضہ کر رہا ہے۔ دیکھیں، میں اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، لیکن میں نے ایک چھوٹی سی التجا یہ کی ہے کہ میرا آستانہ بن رہا ہے، مدرسہ بن رہا ہے، وہ انڈر کنسٹرکشن پڑا ہے اور وہ بالکل بند پڑا ہے۔ وہاں پر جتنے بھی طالب علم قرآن پاک کی تعلیم حاصل کریں گے، حافظ بنیں گے، عالم بنیں گے، مفتی بنیں گے، 5 وقت کی نماز پڑھی جائے گی، ذکر اذکار کیا جائے گا۔ تو آپ سے جتنا ہو سکے، میں نے اپنا اکاؤنٹ نمبر بھی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، اور بھائیوں سے، بہنوں سے التجا بھی کرتا ہوں، ریکویسٹ بھی کرتا ہوں، اپنے کوئی صدقات ہیں آپ کے کوئی زکوٰۃ وغیرہ آپ کی بنتی ہے، تو کائنڈلی آپ اس صدقہ جاریہ کے پروگرام میں جو ہے حصہ ڈالیں، جس سے آپ کا مرنے کے بعد، میرا مرنے کے بعد ایک صدقہ جاریہ چلتا رہے، صدقہ جاریہ چلتا رہے، جس سے ہماری جو ہے دنیا بھی بن جائے گی اور ہماری آخرت بھی بن جائے گی۔ تو صرف کہنے کا مطلب ہے، آپ سے جتنا بنتا ہے، جتنا حسب توفیق بنتا ہے، آپ دنیا کی کسی کونے میں میری آواز سن رہے ہیں، تو آپ سے صرف ایک ہی التجا ہے، آپ سے جتنا جو کچھ بنتا ہے، ایزی پیسہ، جائز کیش کے ذریعے آپ جو ہے مجھے یہ جو ہے صدقہ، زکوٰۃ اور خوشی سے جو دینا چاہے، وہ اس میں اپنے خیر کار کے کام میں جو ہے حصہ ڈال سکتے ہیں، جو کہ مرنے کے بعد اصل وہ دکھائی دے گا کہ میں فلانا صدقہ ہوں، میں فلانی زکوٰۃ ہوں، میں فلانا عمل ہوں آپ کا نیک، جو آپ کے لیے میں روشنی بن کر آیا ہوں، نیک عمل بن کر آیا ہوں، نیک آپ کے لیے اجر و ثواب بن کر آیا ہوں، آپ کے لیے روشنی لے کر آیا ہوں۔ تو صرف آپ سے التجا ہے، کائنڈلی ڈسکرپشن میں اکاؤنٹ نمبر بھی موجود ہے، جس سے یہ ہے کہ جتنے بھی علماء، جتنے بھی بچے قرآن پاک پڑھیں گے، اور جتنے بھی جو ہے نمازیں پڑھی جائیں گی، دین کا کام ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی خوش ہو جائیں گے، اللہ بھی خوش ہو جائے گا۔ تو آپ سے التجا ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ نے اس پروگرام میں، اس خیر کار کام میں حصہ لازمی ڈالنا ہے۔ تو جس نے بھی یہ میری آواز سنی ہے، دنیا کے کسی کونے میں میری آواز سنی ہے، کہ آپ نے بلال بھائی کو، اللہ کو رسوا نہیں کرنا۔ دیکھیں، میں آپ کے لیے اتنے اچھے اچھے عملیات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے تعویذات لے کر آتا ہوں، اتنے اچھے اچھے طلسم لے کر آتا ہوں کہ میرے مظلوم بھائیوں کا فائدہ ہو جائے، میرے مظلوم بہنوں کا فائدہ ہو جائے، جس سے ان کی تکلیف دور ہو جائے، ان کے مسائل دور ہو جائیں، ان کی لائف میں خوشحالی آ جائے، ان کے لائف خوشگوار بن جائے۔ تو میرا صرف کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سے جتنا بن سکتا ہے، تو آپ نے اس میں حصہ لازمی ڈالنا ہے، جو کہ مرنے کے بعد اس میں نظر آئے گا۔ الحمدللہ۔